किर्गिज़स्तान के दारुल-हुकूमत बशकीक से 175 पाकिस्तानी तलबा लाहौर पहुँचे। वफाकी वज़ीर इत्तलाआत ने लाहौर एयरपोर्ट पर तलबा का इस्तकबाल किया। अताउल्लाह ताडर ने कहा कि किर्गिज़स्तान हुकूमत से राबते में हैं। तलबा की वापसी के लिए एयरपोर्ट पर ख़ुसूसी इंतजाम किए गए। तलबा को बाहिफाजत घर पहुँचाया जाएगा। हिफाजत पाकिस्तान की हुकूमत की जिम्मेदारी है और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब ने जब ये वाक़या जिस रात हुआ अलग सुबह इसका नोटिस लिया और जो हमारे बशकीक में सफ़ीर है उनसे भी राब्ते में रहे, किर्गिस्तान की हुकूमत से भी हमारा राब्ता रहा। तो हम ये समझते हैं कि इस क्राइसिस में हम जितनी भी अपने स्टूडेंट्स की मदद कर सकें वो कम है। सदर साहब और उनकी काबीना के चेयरमैन होते हैं, जैसे अब कई मुल्कों में प्राइम मिनिस्टर होते हैं। उन्होंने कहा जी कि प्रेसिडेंट किर्गिस्तान, चेयरमैन ऑफ द कैबिनेट और मैं खुद जो वज़ीर ख़ारजा है वो कहते हैं जी कि हम ये मिनट टू मिनट हम इसको मॉनिटर कर रहे हैं। और उन्होंने मुझे ये अश्योर किया कि यहाँ बिल्कुल पीस है, कोई किसी किस्म की यानी यहाँ फर्दर को प्रॉब्लम नहीं हो जुमे के बाद। और जो ये न्यूज़ गर्दिश कर रही थी कि जी हफ्ते की रात को भी होगा या ये दोबारा रिपीट होगा, वो कहते हैं जी कोई ऐसी बात नहीं है। किर्गिज़स्तान में एक भी पाकिस्तानी तालिब इल्म जा बहक नहीं हुआ। 4 से 5 पाकिस्तानी तलबा समेत 16 गैर मुल्की तलबा जख्मी हुए जो ज़ेर इलाज हैं। वफाकी वज़रा ऐसे खाकदार अता ताडर और अमीर मकाम की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा किर्गिज़स्तान में कुछ तलबा के दरमियान तसादम हुआ, सारा वाक़या गलत फहमी की बुनियाद पर है। हमने किर्गिज़ वज़ीर ख़ारजा से दरख्वास्त ली है। किर्गिज़स्तान में सूरत हाल पुरअमन है, सोशल मीडिया पर झूठा प्रोपेगेंडा फैलाया जा रहा। किर्गिज़स्तान से आज 3 कमर्शियल परवाज़ों के जरिए 540 पाकिस्तानियों को लाया जाएगा। मेरा खुद बहुत सारे स्टूडेंट्स के साथ राब्ता रहा, हम उनको तसल्ली देते रहे कि हालात नॉर्मल के मुताबिक हैं। मगर एक सियासी जमात जो कभी IMF को लेटर लिखती है, जो कभी GSP प्लस स्टेटस के हवाले से लेटर लिखती है, जो कभी मुल्क में कियोस फैलाना चाहती है, उनकी तरफ से मखसूस एक प्रोपेगेंडा किया गया। अल्लाह ताला से डरें, ये हालात किसी पे भी आ सकते हैं। इस सिचुएशन को सियासी पॉइंट स्कोरिंग के लिए इस्तेमाल करना, हुकूमत के खिलाफ इस्तेमाल करना और लोगों के वालिदैन को परेशानी का शिकार करना सिर्फ सियासी पॉइंट स्कोरिंग के लिए कि हम हुकूमत को नीचा दिखाएं, मैं समझता हूं इंतहाई अफसोसनाक है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का किर्गिज़स्तान में पाकिस्तानी सफ़ीर से टेलीफोनिक राबता। हसन अली ज़ैगम को पाकिस्तानी तलबा को वापस लाने वाले खुसूसी तैयारे के हवाले से ज़रूरी इंतजाम कराने की हिदायत। कहा ज़ख्मी तलबा को तरजीही बुनियादों पर पाकिस्तान लाया जाए। किर्गिज़स्तान में तलबा पर तशद्दुद ने पूरी दुनिया को अफसोसनाक पैगाम दिया। नायब अमीर जमात इस्लामी लियाकत बलूच कहते हैं दुनिया भर की जामियात में तलबा फ़लस्तीनियों से इज़हार यकजहती करते हैं। मिली यकजहती काउंसिल 27 मई को ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस मुनक्किद करेंगे। शहर में गर्मी अपने जोबन पर, तेज़ धूप और लू ने लाहौरियों को झुलसा कर रख दिया। पारा 43 डिग्री तक जा पहुंचा। 21 से 27 मई तक हीट वेव के भी शदीद खतरात। महकमा मौसमियात के मुताबिक शहर में बारिश का कोई इम्कान नहीं। शहर में गर्मी की शदीद लहर, महकमा सेहत ने एडवाइजरी जारी कर दी। कहा तमाम हस्पतालों में हीट वेव काउंटर कायम किए जाएंगे। हीट व्यू से बचने के लिए तमाम मुतल्लिका अदवायात की फराहमी भी यकीनी बनाई जाएगी। 27 मई तक पंजाब में हीट वेव के शदीद खतरात। झुलसा देने वाली गर्मी से लेस्को का तरसीली निज़ाम मुतासर। बिजली की एलानिया और गैर एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला जारी। शहर में 6 और देहात में 9 घंटे की लोड शेडिंग से मामूलात ज़िंदगी मुतासर। बिजली बंदिश से ताजर बरादरी परेशान। उम्मीद करता हूं कि इंशाल्लाह हम इकट्ठे मिल के और पाकिस्तान का सबसे गंभीर मसाइल वाला जो एक पावर सेक्टर है उसके मसाइल को हल करके और पाकिस्तान की मईशत में इंशाल्लाह अपना हिस्सा पूरा डाल के और बेहतरी की तरफ लेके जाएंगे। बिजली चोरी का मसला बहुत बड़ा इशू है। गंभीर मसाइल को हल करके बेहतरी की तरफ लाएंगे। वफाकी वज़ीर अवैस लग़ारी ने कहा मुस्तक़बिल में लोड शेडिंग के खात्मे के लिए अहम इक़दाम करने जा रहे हैं। वज़ीर मुमलिकत अली परवेज़ मलिक बोले हुकूमत अवाम की तकलीफ से बाखूबी आगाह है। तवानाई के शोबे में इस्लाहात के लिए वज़ीर आज़म को आगाह कर दिया है।
پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف صاحب اور وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف صاحب اس چیز سے بخوبی آگاہ ہیں کہ جو بجلی کا شعبہ ہے، جو توانائی کا شعبہ ہے، وہ یہاں پہ ایک بالکل اپنی سینٹرل ایک جگہ رکھتا ہے اگر ہم نے اس معیشت کو دوبارہ ریوائیو کرنا ہے۔ اس کے لیے وزیر اعظم پاکستان اس چیز کے ساتھ کمیٹڈ ہے کہ آپ کو توانائی کے شعبے کے اندر دیر پا اصلاحات لانے کی ضرورت ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز سے جاپانی سفیر کی ملاقات، تجارت اور سرمایہ کاری کے تعلقات مضبوط بنانے پر تبادلہ خیال، پنجاب اور جاپان کے درمیان ثقافتی اور تعلیمی وفود کے تبادلوں کا جائزہ، طلبہ کے فیکلٹی پروگراموں کو فروغ دینے پر اصولی اتفاق۔ پنجاب حکومت نے ہتک عزت بل آج اسمبلی کے ایجنڈے پر رکھ لیا، سرکاری بزنس میں ہتک عزت بل 2024 منظور کرایا جائے گا، تمام صحافتی تنظیمیں ہتک عزت بل کو مسترد کر چکی ہیں۔ سنی اتحاد کونسل نے حکومت کا مجوزہ ہتک عزت بل 2024 مسترد کر دیا، پنجاب کی صحافتی تنظیموں سے رابطے، اپوزیشن اور صحافیوں کا آج پنجاب اسمبلی کے باہر احتجاج کا فیصلہ لائے عمل ترتیب دے دیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے ایڈیٹر روزنامہ نئی بات اور اینکر پرسن نجم ولی خان کی ملاقات، صحافیوں کا مسائل اور مختلف امور پر گفتگو، ایف بی آر میں اصلاحات کے لیے اہم نکات تیار۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ٹیکس معاملات، ایف بی آر اور ٹریبونلز میں باصلاحیت ججز کا تقرر ہوگا۔ بے شرمی اور بے حیائی میں فتنہ پارٹی کا کوئی ثانی نہیں، بیرسٹر صاحب اپنی زبان کو لگام دیں ورنہ ہمیں لگام ڈالنا آتی ہے۔ وزیر اطلاعات عظمیٰ بخاری کا بیرسٹر سیف کے رد عمل پر کہا، زبان اور حرکتیں کے پی کے حکومت کی ٹک ٹاکر، بدماشوں اور غنڈوں جیسی ہیں، مریم نواز سے کارکردگی میں مقابلہ کریں، زبان درازی میں نہیں۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا گارڈن ٹاؤن پاسپورٹ آفس کا دورہ، ایجنٹ مافیا غائب، قطاریں نہ غیر ضروری انتظار کی زحمت، پاسپورٹ آفس کی حالت یکسر بدل گئی، شہری خوش۔ وزیر داخلہ نے پاسپورٹ بنوانے کے لیے آئے شہریوں سے ملاقات کی۔ نظام اس بار کافی تبدیل ہوا ہے، لہذا حج ویسے صبر کا نام ہے، حج میں مشکلات آتی ہیں، لیکن ہم نے پرائیویٹ جو حج گروپ ہیں ان سے بھی کہا ہے کہ آپ وہ بات کریں جو کر سکیں۔ بار بار ہم یہی درخواست کر رہے ہیں کہ جو سعودی عرب کے قوانین ہیں، جو سعودی عرب کا ضابطہ ہے، جو پاکستان کے قوانین ہیں، ان پر عمل درآمد کریں۔ سعودی حکام نے عازمین حج کے لیے بہترین انتظامات کیے، چیئرمین پاکستان علماء کونسل حافظ طاہر اشرفی کہتے ہیں بہترین انتظامات پر سعودی حکام کا شکریہ ادا کرتے ہیں، پاکستانی عازمین حج سعودی قوانین اور ضابطوں کو پاسداری کرے۔ آئی ایم ایف نے حکومت کے اخراجات میں کمی کے دعووں کا پول کھول دیا، 9 ماہ میں پاکستان کی آمدن 9,780 ارب رہی، اخراجات 13,682 ارب ریکارڈ کیے گئے، 3,902 ارب روپے کا مالیاتی خسارہ درد سر بن گیا۔ پیر مہر علی شاہ ایرڈ ایگریکلچر یونیورسٹی اٹک کیمپس پروجیکٹ میں تاخیر، گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کی زیر صدارت اجلاس، اٹک کیمپس منصوبے پر پیش رفت کا جائزہ، گورنر کی کیمپس کو فعال کرنے اور کلاسز کا اجرا کرنے کی ہدایت۔ ڈاکٹر ایس ایم تراب حسین ایچ سی این کالج کے پرنسپل مقرر، گورنر پنجاب کی زیر صدارت ایچ سی این کالج کے بورڈ آف گورنر کا اجلاس، بورڈ آف گورنر نے پرنسپل ایچ سی این کالج کے نام کی منظوری دی، ڈاکٹر ایس ایم تراب حسین لمز کے مشتاق احمد گرمانی اسکول کے ایسوسیٹ پروفیسر ہیں۔ لاہور کالج فار وومن یونیورسٹی نے فیس کا ڈیجیٹل نظام متعارف کروا دیا، ملک بھر میں بغیر اضافی چارجز 24 گھنٹے موبائل ایپ یا بینک میں یونیورسٹی فیس ادا کرنا ممکن ہوگا۔ وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر شگفتہ ناز نے ڈیجیٹل سسٹم کا افتتاح کیا، کہا چلان فارم کے لیے بینکوں کے باہر قطاروں میں کھڑا ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ پنجاب پولیس کے 11 ایس ایچ اوز کے تقرر و تبادلے، میاں سجاد ایس ایچ او ڈیفینس اے، میاں اسد ایس ایچ او ڈیفینس سی تعینات، عثمان یونس ایس ایچ او مصطفیٰ ٹاؤن،
عرفان اشرف چدھڑ کو SHO الاری کر دیا گیا. خضر حیات SHO فیکٹری ایریا اور خرم SHO گرین ٹاؤن مقرر. نوٹیفیکیشن بھی جاری. مال مسروقہ واپس کیوں مانگا؟ سب انسپیکٹر کا ساتھی اہلکاروں سے مل کر ٹریفک وارڈن پر تشدد. DIG آپریشنز فیصل کامران کا نوٹس. سب انسپیکٹر سمیت تمام اہلکاروں کو معطل کر دیا. ادھر CTO امارا اطہر کا SP صدر شہزاد خان کو انکوائری کا حکم. CCPO کی زیر صدارت اعلیٰ پولیس افسران کا اجلاس. اعتراضی چالان جمع کرانے اور مختلف امور پر تبادلہ خیال. بلال صدیق کمیانہ کی چالان کی تکمیل اور زیر تفتیش مقدمات کو جلد نمٹانے کی ہدایت. منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا حکم دیا.